बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 1 सितंबर 2025 जुम्मे का दिन। नाज़रीन किराम, अफगानिस्तान में क़यामत का मंजर है और शदीद तरीन जल्जला, वही जल्जला जिसने इस्लामाबाद के दरो दीवार को भी कल रात हिलाया और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में इस जल्जले की शिद्दत महसूस की गई। इस जल्जले में जो तबाही हुई है और जो इनिशियल डाटा है, जो हलाकतें और ज़ख्मी होने और पूरे के पूरे देहात, पूरे के पूरे गांव सफ़ाए हस्ती से मिटे हैं। इस वक्त रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। इस हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। और पाकिस्तान में भी जो कल रात का जल्जला था, चूंकि उसे हमने खुद महसूस किया, उसमें इस्लामाबाद के अंदर तो यूं लग रहा था जैसे पूरी की पूरी इमारत जो है वो हिल रही है, शेक कर रही है। और ये जल्जला जो है, इसका रेक्टर स्केल पे जो शिद्दत है वो तो मैटर करती है, लेकिन इसकी गहराई और इसकी टाइमिंग, इसकी ड्यूरेशन जो है वो बहुत ज्यादा थी। और इसकी वजह से इसकी तबाही के असरात, क्योंकि इसका मरकज जो है वो अफगानिस्तान के अंदर था, तो इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर बड़े पैमाने पर अमवात जो है वो रिपोर्ट हो रही है। मैं सारी डिटेल्स एक एक करके आपके सामने रखता हूं, रेस्क्यू ऑपरेशन की तफसीलात भी। लेकिन पहले कल रात जो इस्लामाबाद, लाहौर समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जल्जले के झटके महसूस किए गए उसकी डिटेल्स दे दूं। पेशावर और मर्दान समेत खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में जल्जले के झटके आए। इसके अलावा मरी में भी जल्जले के झटके महसूस किए गए। चकवाल, टेक्सला और वाकेंट में भी जल्जले के झटके महसूस हुए। जल्जला पैमा मरकज के मुताबिक जल्जले की शिद्दत जो है वो रेक्टर स्केल पर 6 रिकॉर्ड की गई। जल्जले की गहराई 15 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई, जबकि जल्जले का मरकज जनूब मशरकी अफगानिस्तान में था। जल्जला पैमा मरकज के मुताबिक 12:38 पर हंगू, मालाकंड, सवात, मानसेरा, एबटाबाद, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, चित्राल और पेशावर में 4.6 शिद्दत के आफ्टर शॉक्स जो हैं वो भी महसूस किए गए। जल्जले के बायस शहरियों में शदीद तरीन खौफ व हिरास था और पूरी रात का जो वक्त था जब जल्जला आया, उसके बाद लोग जो हैं वो सड़कों पर ही थे और घरों के अंदर नहीं जा रहे थे, क्योंकि बड़ा शदीद तरीन ये जल्जला था। और अब इसके जो अफगानिस्तान जहाँ से ये जल्जला ओरिजिनेट हुआ है, तो अगर वहाँ की इसकी तबाही के आप फिगर्स देखें तो आपको समझ लगेगी कि ये कितनी खतरनाक चीज़ है। इसके अलावा सैलाब की कुछ डिटेल्स हैं वो भी आपके सामने रखनी है, क्योंकि इस वक्त जो नेक्स्ट 2 दिन है, 2 और 3 सितंबर, मंगल और बुध, सैलाब की तबाहकारियां और बारिश का एक नया स्पेल जो है वो भी तबाही मचा सकता है। तो वो डिटेल्स भी इस वक्त समझना बहुत ज़रूरी है। और ये जो जल्जला है इसे भी आपने जहन में रखना है, क्योंकि इस वक्त इसकी जो शिद्दत और असरात हैं, तो दोबारा से आफ्टर शॉक्स और दीगर चीज़ें और जल्जले की एक सीरीज़ जो है वो भी चल सकती है। तो और इसके असरात कल रात भी इस्लामाबाद और पूरे पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर आए, तो दोबारा से भी इसके चांसेस हैं। मशरक़ी अफगानिस्तान में जो जल्जला है उससे होने वाली हलाकतें जो अभी तक रिपोर्ट हुई हैं, कुछ देर पहले मैं मीडिया रिपोर्ट्स देख रहा था, उस वक्त तक 400 का फिगर था और अब जो फिगर है वो 622 का फिगर फाइनल आ रहा है अभी तक का, जिस वक्त मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ। इसका मतलब यह है कि अल्लाह ना करे, लेकिन क्योंकि लोग मलबे तले दबे होते हैं, आपको कंफर्म नहीं होता, तो रेस्क्यू ऑपरेशन जैसे जैसे आगे बढ़ेगा मजीद फिगर जो है वो सामने आएगा। अल्लाह ना करे ये तादाद बढ़े, लेकिन ये तादाद एक बहुत बड़े लेवल पे बढ़ने के इम्कानात भी जाहिर किए जा रहे हैं। अफगान खबर रसां एजेंसी जो खामा प्रेस है, उसके मुताबिक अफगानिस्तान में गुज़श्ता रात आने वाले जल्जले में हलाकतों की तादाद बढ़ के 600 से भी ऊपर जा चुकी है, जबकि 1500 से ज़ायद अफराद जो हैं अभी तक के डाटा के मुताबिक जो हासिल किया गया है वो ज़ख्मी हैं। रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता शब अफगानिस्तान के मकामी वक्त के मुताबिक रात 11:47 पर 6 शिद्दत का जल्जला आया और तकरीबन 20 मिनट बाद ही उसी सूबे में 4.5 शिद्दत का एक और झटका महसूस किया गया। और ये जो दूसरा झटका था, यानी ये जो आफ्टर शॉक्स थे, इनकी गहराई बहुत कम थी, ये सिर्फ 10 किलोमीटर थी उसी जगह पर। यानी पहले जल्जला आया, फिर उसके तकरीबन 20 मिनट्स के बाद एक और जल्जला आया और वो जो आफ्टर शॉक्स थे उनमें गहराई, शिद्दत तो कम थी, 6 पहले थी और बाद में तकरीबन 4.5 शिद्दत थी, लेकिन दूसरी दफ़ा जब इसके आफ्टर शॉक्स आए तो फिर उसके अंदर ये बताया गया कि गहराई 10 किलोमीटर थी। इस हवाले से अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे का कहना है कि अफगानिस्तान में गुज़श्ता रात आए जल्जले की शिद्दत 6 रिकॉर्ड की गई। जल्जले का मरकज नंगरहार सूबे के शहर जलालाबाद से 27 किलोमीटर मशरक़ में था, जबकि जल्जले की गहराई 8 किलोमीटर थी। अफगान हुक्काम का बताना है कि जल्जले से सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो सूबा कुनड़ में हुआ, जहाँ सैकड़ों हलाकतें जो हैं वो हुई और हज़ारों लोग ज़ख्मी हुए, जबकि मुतअद्दिद लोग अब भी मलबे तले दबे हैं जिन्हें निकालने का अमल जारी है। अफगान वज़ारत दाखिला के तर्जुमान मुफ्ती अब्दुल मतीन ने बताया कि जल्जले से सूबा कुनड़ में 610 अफराद जाँ बहक हुए और 1300 ज़ख्मी और नंगरहार में 12 हलाकतें हुई, जबकि 225 के ज़ख्मी होने की इत्तलात हैं। और इस सब के अंदर पाकिस्तान के अंदर भी आपको पता है कि मुख्तलिफ जगहों के ऊपर जल्जले के झटके जो हैं वो महसूस किए गए थे। तो इस वक्त जो सूरत हाल है वो तशवीशनाक है, परेशान कुन है और इसके अंदर कुछ और मामलात भी हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है इस वक्त पानी
کا بھی سیلاب کا جو معاملہ ہے وہ آپ کو پتہ ہے پاکستان کے اندر ہے. آلدو میں آپ کو بتا دوں کہ افغانستان کے اندر اس وقت ریسکیو آپریشنز میں ہیلی کاپٹرز جو ہیں انہیں بھی شامل کر لیا گیا ہے, اور انفراسٹرکچر کا مسئلہ بھی ہے افغانستان میں. زیادہ تر گھر جو ہیں وہ اسپیسیفکلی جو دور دراز علاقے ہیں وہاں پر پکے گھر بھی نہیں ہیں, وہاں پر جو گھر ہیں وہ جس طرح سے ان کی کنسٹرکشن ہے تو اس وجہ سے بھی عمارتیں منہدم ہونا اور باقی چیزیں جو ہیں اس کے چانسز زیادہ تھے. ویسے پاکستان کے لیے بھی یہ خطرے کی گھنٹی ہے, کیونکہ ایک طرف تو سیلاب کی تباہ کاریاں ہیں اور پانی نے اپنی تباہی مچائی ہوئی ہے, اور ابھی تو یہ تباہی کے امکانات اللہ نہ کرے لیکن مزید بڑھنے کے امکانات بھی سامنے آ رہے ہیں. اور اس وقت بڑے پیمانے پر پنجاب میں تو ملینز آف پیپل ہیو آلریڈی بین افیکٹڈ بائی دا فلڈز. اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس وقت اگر ہم سیلاب کی بات کریں تو نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی جو ہے اس نے اسلام آباد اور پنجاب کے مختلف اضلاع میں 1 تا 3 ستمبر ممکنہ موسلا دھار بارشوں کا الرٹ جاری کر دیا. اب ایک طرف تو بارشوں سے کیا ہوتا ہے, ایک بھارت نے پانی چھوڑ دیا, نمبر 1. نمبر 2, جو سب سے اس سے بھی عجیب بات ہوئی وہ یہ ہوئی کہ جی اوپر سے بارشوں کے سپیلز نے اربن فلڈنگ, اور پھر جو دریاؤں کا لیول آلریڈی اوپر ہے بارشوں سے وہ اور اوپر جائے گا. اور اس وقت یکم یعنی کہ آج سے لے کر 3 ستمبر تک منڈے, ٹیوزڈے اور وینسڈے مختلف شہروں کے اندر پنجاب کے اس وقت شدید ترین موسلا دھار بارشوں کا الرٹ جاری ہوا ہے. NDMA کے مطابق سیلاب زدہ علاقوں میں مزید بارشوں سے سیلابی صورتحال میں شدت کا امکان ہے, جبکہ شمال مشرقی, وسطی اور جنوبی پنجاب کے اضلاع جو ہیں وہ بھی متاثر ہو سکتے ہیں. NDMA نے بتایا کہ مری, راولپنڈی, جہلم, اٹک, منڈی, بہاؤدین میں ممکنہ بارشوں سے سیلابی صورتحال کا خدشہ ہے, جبکہ گجرات, گجرانوالا اور حافظ آباد میں بارشوں سے سیلابی صورتحال کا امکان ہے. چنیوٹ, لاہور, سیالکوٹ, نارووال, شیخوپورہ, فیصل آباد میں سیلابی صورتحال کا خدشہ ہے. اس کے علاوہ سرگودا, بھکر, لیا اور میاں والی میں بھی سیلابی صورتحال میں مزید سنگینی آ سکتی ہے. آلریڈی سیلابی صورتحال ہے, پھر اوپر سے بھارت کی طرف سے کسی بھی لمحے مزید پانی بھی چھوڑا جا سکتا ہے. اب تو انڈین پنجاب کے میڈیا نے یہ رپورٹ کیا کہ انڈیا آرام آرام سے پانی چھوڑنے کے بجائے ڈیمز میں پہلے پانی فل کرتا ہے, پھر انڈین پنجاب اور پاکستان کی سائڈ پہ اس پانی کو ایک ساتھ چھوڑ دیتا ہے. تو وہ خطرہ بھی اس وقت سر پہ ہے. اور اب مونسون کا 9واں سپیل اور اب جو 1 سے 3 ستمبر تک موسلا دھار بارشیں ہیں, اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ DG خان, سائیوال, ملتان, بہاول نگر, بہاولپور, رحیم یار خان میں بھی سیلابی صورتحال ہے, اور مرالہ ہیڈ ورکس پر سیلابی ریلوں اور بہاؤ میں اضافے کا امکان ہے. NDMA نے کہا ہے کہ نشیبی علاقوں اور ندی نالوں کے قریب رہائشی جو ہیں وہ اس وقت مکمل طور پر الرٹ رہیں. عوام اور متعلقہ ادارے حفاظتی اقدامات کریں, نشیبی اور خطرے سے 2-4 علاقوں سے دور رہیں, ندی نالوں, پلوں اور پانی میں ڈوبی سڑکوں سے گزرنے سے بھی گریز کیا جائے. یہ سب کچھ اس وقت کرنے کی بہت ضرورت ہے اور الرٹ رہنے کی ضرورت ہے. اور اس وقت میں آپ کو یہ بتا دوں کہ NDMA کی طرف سے تمام تر متعلقہ اداروں کو بتایا گیا ہے کہ بھئی صورتحال جو ہے وہ بہت تشویشناک اور بہت خراب ہو سکتی ہے, تو اس معاملے کو فی الفور جو ہے بڑا سیریس لیا جائے, کیونکہ اب یہ جو بارشیں ہیں ان سے اربن فلڈنگ بھی اور جو آلریڈی ایک سیلابی صورتحال ہے انفارچونیٹلی وہ بھی بڑھ سکتی ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ کل رات کو زلزلہ, اور زلزلہ پورے پاکستان میں محسوس کیا گیا. پھر افغانستان کے اندر اس زلزلے نے جو تباہی مچائی اور جو وہاں کے مناظر ہیں وہ انتہائی ہولناک اور انتہائی پریشان کن ہیں. اللہ تعالیٰ افغانستان کے اوپر اپنا رحم فرمائے. پاکستان کے اندر بھی ایک قدرتی آفت سیلاب آلریڈی ہے, اور ایک آفت کے ساتھ جو دوسری آفت زلزلے کے امکانات اس وقت ہیں, کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے بھی جب پاکستان میں زلزلے بڑی شدت کے ساتھ آئے تھے تو اس وقت جو تباہی تھی اور زلزلہ متاثرین کا پھر جو حال تھا وہ بہت تکلیف دہ تھا. وہ ابھی تک بڑی تلخ یادیں ہیں ہماری اس سے. اور اس وقت افغانستان ہمسایہ برادر اسلامی ملک جو ہے وہ بھی اسی صورتحال سے گزر رہا ہے, تو لاٹ آف پریئرز فار دیم, ان کے لیے بھی دعا کریں. پاکستان کے اندر جو سیلاب متاثرین ہیں ان کے لیے بھی, اور یہی دعا کہ زلزلہ بھی تھمے اور obviously سیلاب کی جو صورتحال ہے وہ بھی تباہی اس کی کم سے کم ہو. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.